खुदावंद यसु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में नाज़रीन एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। खुदावंद का शुक्र करती हूँ कि खुदावंद ने ज़िंदगी दी, ज़िंदगी की तमाम नेमतें अता की और ख़ास कर सेहत अता की, ताकि हम हर रोज़ उठकर उसकी शुक्रगुजारी करें, उसकी तारीफ़ करें, उसकी तमजीद करें और सारे दिन के लिए खुदावंद से दुआ करें कि आज का दिन भी हमारे लिए बाइस बरकत हो। और इसके साथ हम अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए और सारे दिन में जितने लोगों से मिलिए सबके लिए बाबरकत हूँ। प्रोग्राम का टॉपिक सिस्टर को वेलकम करने के बाद आपके साथ शेयर करूंगी। सिस्टर आपको वेलकम करते हैं, खुश आमदीद करते हैं। थैंक यू वेरी मच शहीना, खुदावन आपको बहुत बरकत दे। थैंक यू सिस्टर, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, आज मरातुलसा के प्लेटफॉर्म से मैं अपनी तमाम स्पीकर्स के लिए निहायत शुक्रगुजारी करती हूँ। जितने भी स्पीकर्स इस प्रोग्राम में आते हैं, जितनों को आपने देखा है, सुना है, पसंद किया है, उन सब के लिए मैं शुक्रगुजारी भी करती हूँ और खुदावन से दुआ भी करती हूँ कि खुदा अपने जलाल के लिए, अपनी गवाही के लिए अपनी बेटियों को हमेशा इस्तेमाल करे, सेहत के साथ रखे और तंदुरुस्ती के साथ रखे। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे आपके साथ कि एक नॉर्मल सी गुफ्तगू है कि सब कुछ है मेरे पास और एकदम से सब कुछ चला जाए। मुझे प्रमोशन भी मिली है मगर एकदम से डिमोशन हो गया, या मैं किसी ऐसी जगह गई जहाँ पर मुझे बहुत वाह वाह की गई या मुझे हाथों हाथ लिया गया, बहुत वीआईपी प्रोटोकॉल मिला, मगर अगली बार मुझे पूछा ही नहीं गया। ये तमाम सिचुएशन जब आपकी ज़िंदगी में आती है, या शायद आपकी ज़िंदगी में सिर्फ डाउनफॉल चल रहा है, क्राइसिस चल रहे हैं, मुश्किलात चल रही हैं, उन हालात में क्या हमें खुदा की तरफ देखने की ज़रूरत है, खुदा की तरफ रुजू करने की ज़रूरत है? क्या आपका जहन इन हालात में खुदा की तरफ जाता है, उसकी बड़ाई करता है, उसकी शुक्रगुजारी करता है? इन बातों पर आज हम बात भी करेंगे और इन पर अपनी अपनी ज़िंदगी में गौर करेंगे कि हमारा रवैया, हमारा बिहेवियर उस वक्त कैसा होता है जब सब कुछ आपकी ज़िंदगी से चला जाए, या ऐसा कुछ चला जाए जिसको आप छोड़ना नहीं चाहते या जिसके बगैर आप रह नहीं सकते, मगर अगर वो आपसे खुदा ले ले तब आपका रवैया कैसा होता है। हम सीखेंगे, जानेंगे सिस्टर के साथ मिलकर। जी शहीना, खुदावन का शुक्र है कि एक बार फिर खुदावन ने हमें अपने जलाल, अपने कलाम के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तो जिस तरह मज़मून है, तो पहले हम कलाम मुक़द्दस की तिलावत कर लेते हैं। अय्यूब की किताब है, उसका दूसरा बाब है और उसकी 8वीं आयत से हम पढ़ेंगे, बल्कि 9वीं आयत से पढ़ेंगे। तब उसकी बीवी उससे कहने लगी, क्या तू अब भी अपनी रास्ते पर कायम रहेगा? खुदा की तकफीर कर और मर जा। पर उसने उससे कहा कि तू नादान औरतों की सी बातें करती है। क्या हम खुदा के हाथ से सुख पाएं और दुख ना पाएं? इन सब बातों में अय्यूब ने अपने लबों से खता ना की। आमीन। जिस तरह खुदा का कलाम हमें बता रहा है, और हम अक्सर अय्यूब साबिर के नाम से इनको जानते हैं और इनके सब्र की जो बातें हैं वो हम दोहराते रहते हैं। बहुत सारे कलाम आपने भी सुने होंगे, मैंने भी बहुत ज़्यादा इस टॉपिक पे शेयरिंग की है। आप देखिए, अगर हम दुख की बात करते हैं ना, तो अगर हम खाना नहीं खा सकते ना, तो ये भी बड़ा दुख है या नहीं खाना? बिल्कुल। अगर हमारी ज़ुबान को टेस्ट नहीं आता है, जिस तरह गुज़रे सालों में कोरोना था, तो जिनको हो जाता था तो आपको पता है उनको टेस्ट नहीं आता था, उनको स्मेल नहीं आती थी। तो ये छोटी-छोटी बातें हमें बाज़ दफ़ा लगती हैं, लेकिन ये हैं नहीं छोटी-छोटी बातें ना। तो अगर खाने की मेज़ सजी हुई हो और हमें कहा जाए कि आपने ये खाना है, ये देखें, और हम सब कुछ देख के तो हम कहें इतना ज़बरदस्त खाना बना हुआ है, या मेरे लिए ये दावत इतनी अच्छी सजाई गई है, लेकिन फिर मुझे सडन याद आ जाए कि मेरा तो बीपी हाई हो जाता है, मुझे तो शुगर है। तो कितनी सारी हमें एकदम से दुख होगा, मैं ये भी नहीं खा सकती, मैं ये भी नहीं खा सकती, या मैं ये भी नहीं खा सकता। तो हम ये तो बड़े-बड़े दुखों में से गुज़रा। हमारे लिए तो ये छोटी-छोटी जो चीज़ें हैं ना, ये बड़ी दुख लगती है, दुख वाली होती है। ख़ास तौर पे अगर मैं नौजवान बच्चों से बात कर रही हूँ, तो माँ-बाप की डाँट को वो इतना बड़ा दुख समझ लेते हैं, वो फिर कमरे से बाहर नहीं निकलते, फिर वो दिखाते हैं, ओहो! मैं तो बड़ा दुखी, मुझे क्या। और मेरे भी साथ होता है हमेशा ये। और फिर अगर मेरे साथ ऐसा करना था तो फिर मुझे पैदा क्यों किया? मैं यहाँ पे बताऊँगी, मेरी जो सबसे छोटी बेटी है मुबारक, तो उस वक़्त एक ड्रामा होता था, काश मैं तेरी बेटी ना होती। तो एक दफ़ा जब मैंने उससे थोड़ी-सी उसकी कुटाई कर दी, क्योंकि उसके पेपर उसने सही नहीं दिए,
तो वो ना कहती थी काश मैं तेरी बेटी ना होती, काश मैं तेरी बेटी ना। तो बच्चों का जो दुख है ना, तो वो समझते हैं मेरा ये दुख है। बड़े हैं तो वो समझते हैं मेरा ये दुख है। कोई बीमार है तो वो समझता है बस मुझसे ज़्यादा जो दुखी कोई और हो ही नहीं सकता। लेकिन मैं कहती हूँ जब आप इस तरह के दुखों से गुज़र रहे हो ना, तो ज़रा अस्पताल का चक्कर लगा लिया करें। वहाँ पे जो दुख है ना, वो हमारा तो दुख कुछ भी नहीं है। बिल्कुल। और मैंने देखा मसीहों को खुदा ने बड़ा महफूज रखा हुआ। मैं वहाँ बहुत कम मसीहों को देखती हूँ, और जब जब मुझे जाने का खुदा, मैं ये नहीं कहूँगी कि ये बड़ी जो मुश्किल की बात है, नहीं। मैं बहुत दफ़ा मुझे अस्पताल जाना होता है। जब मेरे गले का ऑपरेशन था, मुझे बहुत दफ़ा खुदावन लेके गया, और वहाँ पे जो स्टाफ थी तो वो मुझे कहती थी बाजी लोग आते हैं, उनको टाइम नहीं मिल रहा होता, या कोई ना कोई, जिस तरह मुझे ब्लड की कमी हो जाती थी क्योंकि मेरा मेजर ऑपरेशन था, गले का था। तो वो बड़े बुड़बुड़ाते थे कि आप मुझे बार-बार बुला रहे हैं और मुझे टाइम नहीं दे रहे। तो मैं ना शुक्रगुज़ारी के साथ आती थी कि खुदावंद तेरा शुक्र है, आज जो तू मुझे लेकर आया, तो वो किसी न किसी के लिए मुझे इस्तेमाल करता था। कोई कैंसर पेशेंट मुझे मिल जाता था और उसको पता चलता था कि मैं दुआ गो हूँ, मैं खुदा की बंदी हूँ, तो वो फिर मुझसे दुआ कराता और मैं शेयरिंग करती। तो आपको जहाँ-जहाँ पे भी खुदा लेके जाता है ना, हर वक़्त, हर जगह में वो अपने जलाल को ज़ाहिर करना चाहता है। तो दुखी ना हुआ करें कि मैं अस्पताल गई हूँ। और जिस तरह मैंने कहा कि अगर बहुत ज़्यादा आपको लगता है कि मुझसे ज़्यादा दुखी कोई भी नहीं है, तो जाएँ अस्पताल जाएँ, जाएँ यतीम खानों में जाएँ। देखें जिनके माँ-बाप नहीं, उससे ज़्यादा कोई दुःख होगा, ठीक है? और हम जो, जिस तरह आपको पता है कि मैं भी सँभालती हूँ, तो मैं ये समझती हूँ कि उनका जो दुःख है ना, मैं जितना भी उनके साथ अच्छी तरह से चलूँ या कुछ भी कर लूँ, लेकिन एक माँ की कमी, एक माँ की कसक उनको होती होती है। तो हर कोई दुःख में है, लेकिन आपको पता है कि निकलता कौन है उन दुःखों में से? कलाम में लिखा है ना, ईमानदार की, सादिक की मुश्किलें बहुत हैं, मगर उनमें से निकालने की भी राह कौन बताता है? खुदावंद निकालता रहा। आमीन। और खुदा के बगैर हमें कोई निकाल भी नहीं सकता। और आप ये देखें, जो जिस्मानी इंसान है, जो ईमानदार नहीं है, जो खुदा को नहीं जानता, उसको ये दुखों के पहाड़ लगते हैं। मैंने ऐसे-ऐसे ईमानदार देखे हैं। मैंने शायद पहले भी अपने किसी प्रोग्राम में या मैंने किसी मीटिंग में शेयर किया होगा। हमारी एक रूहानी बहन है, खुदावन उनको ज़िंदगी बरकत दे। उनके शौहर का इंतकाल हो गया, और जब मैं भी वहाँ पर गई, तो मैंने उनको देखा कि ईमानदार किस तरह से खुदा से तसल्ली पाते हैं। मैंने उस बहन को बैन करते नहीं देखा, मैंने उस बहन को गिला-गुज़ारी करते हुए नहीं देखा। वो रो रही थी, लेकिन बैन तक नहीं वो पहुँची, तो उसने बैन नहीं किए। उसने कहा खुदावंद की जो मर्ज़ी है। और शुक्रगुज़ार हूँ कि मेरे शौहर ने तौबा की है। शुक्रगुज़ार हूँ कि वो खुदावंद में, क्योंकि 5 साल पहले उस भाई ने तौबा की थी, और उससे पहले वो खुदा में नहीं था। वो अपनी बीवी के साथ लड़ता-झगड़ता भी था, वो शराब भी पीता था। लेकिन उस बहन की जो तसल्ली थी ना, वो इस बात में थी कि मेरा शौहर तौबा करके गया और वो खुदावंद में सोया है। तो आप ये देख लें कितनी ज़बरदस्त बात है। और अगर कोई कहे कोई गैर ईमानदार हो या खुदावंद को नहीं जानता हो, तो उसके लिए तो सर दर्द भी बहुत बड़ा दुख है। उसके लिए तो दाँत का दर्द भी बहुत बड़ा दुख है, और वो फिर किस तरह से झुंझलाता है। मैं एक भाई को जानती हूँ, जब लाइट चली जाती थी तो वो पाकिस्तान को गालियाँ निकालने शुरू हो जाता था। वो कहता था मैं इस मुल्क में पैदा ही क्यों हो गया? मैंने कहा बस खुदावंद से गलती हो गई, जबकि उससे होती नहीं है, आपके लिए हो गई है। सही बात। तो आप ये देख लें हम कितना अपने आप को खुद से दुखी कर रहे होते हैं कि मुझे ये हो गया, मुझे ये हो गया। हालाँकि उसके लिए आप कुछ कर भी नहीं सकते, और आप उसके बावजूद खुद को जानबूझ के तकलीफ देने वाली बात। और जिस तरह अगर अभी हम नौजवानों की बात करें, शायद पहले भी ये होता होगा कि मेरे नसीब में ये माँ-बाप थे, ठीक है? जिस तरह पहले तो आपको पता है जो कुटाइयाँ, जो सुटाइयाँ, जो चीज़ें होती थी, पहले तो हमें ऐसे पैम्पर नहीं किया जाता था ना, लेकिन हमारे बिल्कुल, लेकिन हमारे मुँह से ये बातें नहीं निकलती थी। मैं अक्सर अपने बच्चों को भी कहती हूँ, और मैं शुक्रगुज़ारी करती हूँ कि खुदावंद तूने मुझे इतने अच्छे माँ-बाप दिए थे जिन्होंने मेरी तरबियत बहुत अच्छी की। मुझे डिग्रियाँ तो नहीं दिलाई, लेकिन उन्होंने मुझे तरबियत बहुत अच्छी तरह से दी, ताकि मैं दूसरों को भी कर सकूँ। आमीन। आपकी तरबियत आपसे कोई छीन नहीं सकता। जिस तरह आप देख लें अभी जो पिछला वो मैसेज था, किस तरह से खुदावन ने कहा उसने अच्छा हिस्सा चुन लिया, वो उससे छीना नहीं जाएगा।
तो हम खामखा में दुखी हो रहे होते हैं, और खुदा के इस बंदे को जब हम देखते हैं और फिर हम देखते हैं ये जो बहन के मुंह से अल्फाज निकले ना, ये कोई आम सी खातून नहीं है। उसका ये था कि जब मेरे बच्चे मिलते हैं एक जगह पे, तो मेरा शौहर जो है, जो खुदा से इतना डरता है, तो वो उनके लिए शुक्रगुजारियाँ और कुर्बानी गुज़रानता था कि कहीं मेरे बच्चों ने कुछ गलत तो नहीं कर लिया, कुछ ऐसा काम या कुछ ऐसा खा पी तो नहीं लिया जो खुदा की नज़र में बुरा हो। तो वो तो खुदा से इतना प्यार करने वाला है, तो वो असल में तंग आके वो ये बात कर रही है कि इतना दुख में मेरा शौहर है, तो ये इस दुख से आज़ाद हो जाए। तो हम फ़ौरन कहते हैं कि वो जी उसने ऐसा कह दिया, उसके शौहर ने भी कहा तू नादान, लेकिन उसका शौहर जानता था कि मेरी बीवी नादान नहीं है, वो अभी दुख की जो प्रेशर है बहुत ज़्यादा है। आप खुद सोचें कि इतना सब कुछ हो जाए, मैं किसी और चीज़ को नहीं वो गिनूँगी, लेकिन अगर सिर्फ़ मैं बच्चों की ही बात करूँ, तो एक माँ के लिए, एक बाप के लिए ये चीज़ बर्दाश्त करना, एक बच्चे को कुछ हो जाए वो बर्दाश्त करना मुश्किल है। यहाँ पे तो सब के सब उसके बच्चे चले गए। ये किसी खाने से में इसका मेल ही नहीं है, ये किसी गाड़ी से इसका मेल ही नहीं है, ये तो किसी भी बड़ी बीमारी के साथ इसका मेल ही नहीं है कि उस वक़्त जो माँ-बाप थे वो दुःख और तकलीफ़ में से गुज़र रहे हैं। और फिर मुझे इससे रिलेट करते हुए एक बात याद आती है कि चलिए अगर हम कहते हैं कि ये बहन किस तरह से बात कर रही है, तो हमें ना लूत की बीवी भी याद आती है कि जिसके बारे में खुदावंद ने कहा कि लूत की बीवी को याद करो। अब आप लूत की बीवी का जो है और अय्यूब की बीवी के साथ हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं, क्योंकि खुदावंद ने अय्यूब की बीवी का ज़िक्र कलाम मुक़द्दस में आगे कहीं पे भी नहीं किया कि उससे सीखो, क्योंकि वो एक रवैया था, एक एक्शन था हमारा, जो दुख और तकलीफ़ में हमारा एकदम से रिएक्शन होता है, ये वो रिएक्शन था अपने शौहर को देख के तकलीफ़ में। उसने कहा बस खुदा की तकफ़ीर कर और मर जा। हम नहीं कहते तू इतना उसके पीछे जा रहा है या जा रही है, कभी उससे पूछा, कभी उससे कहा कि चलो मैं ये चीज़ भी तेरे लिए कर दूँ। ये एक रवैया है ना, कौन-सा हम हर वक़्त उसी बात को याद कर रहे होते हैं। तो मैं इस बहन से बहुत अच्छा ही मैंने सीखा है कि वो अपने शौहर से मोहब्बत करती है, और वो कहती है कि अब मैं तेरे दुःख को नहीं देख सकती हूँ। अब ये मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, क्योंकि मैंने ये देखा है, बीमार तो मुश्किल उठा रहा होता है, लेकिन जो उसके साथ होता है तीमारदार। तीमारदार होता है, वो उससे भी ज़्यादा अज़ियत उठा रहा होता है, क्योंकि वो उस दुःख में से नहीं गुज़र रहा था, लेकिन जो वो अपने अज़ीज़ को दुःख में देख-देख के दुखी हो रहा था ना, वो उसका बर्दाश्त करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो फिर आप देखें कि वो बुज़ुर्ग क्या कह रहा है, तो नादान औरतों जैसी बातें करती है, वो अपनी बीवी को नादान नहीं कह रहा, वो ये कह रहा है उन जैसी आज तूने बात की है, तो आइंदा मत करना, क्योंकि वो अपनी बीवी को एक तंबी कर रहा है, समझा रहा है। और फिर यहाँ पे लिखा कि फिर इन तमाम बातों में उसने कोई ख़ता नहीं की है। हम तो बात-बात में ख़ता कर रहे होते हैं, ठीक है? बात-बात में ख़ता कर रहे होते हैं। और देखिए कलाम हमें बताता है कि तू अपने मुँह की ही बातों में फँसा। कुछ मुश्किलात, कुछ दुःख वो हैं जो हमारी ही वजह से आते हैं। हम जो बोलते रहते हैं। हमारे एक अज़ीज़ हैं, अब उनको कुछ भी हो जाए ना, वो पूरे ख़ानदान में मशहूर करते हैं, बताते एक-एक को फ़ोन करके बताएँगे या डीपी लगा देंगे, फिर पूछे बाजी आपने नहीं देखा? मुझे तो नहीं वो हाँ, मैं तो वहाँ तक पहुँचती नहीं हूँ, तो आपने नहीं देखा, फलाने ने फ़ोन कर दिया, फलाने ने फ़ोन कर दिया। फिर मैं कहती हूँ प्लीज़ इन बातों से बाज़ आ जाएँ, क्योंकि अच्छी खबर हो तो आप उसको फैलाएँ। ये वो खबर है कि जितनी आप फैलाएँगे उतना ज़्यादा आप मुश्किल में फँसते चले जाएँगे। जिस तरह मैंने अपनी ज़िंदगी से एक्सपीरियंस किया, जब मेरे हस्बैंड को वो दिल का आर्ज़ा हुआ और उनको स्टेंट डाले गए, तो हमने किसी को भी नहीं बताया, किसी को भी नहीं बताया। आखिर फिर थोड़ा-सा मैंने कहा कि चले मैं अपने भाई को तो बताऊँ, बोलेगा इतनी बड़ी मुश्किल से आप लोग गुज़र गए। तो मैंने कहा हमें तो पता भी नहीं चला कैसे खुदावंद ने उस मुश्किल में से हमें गुज़ारा और निकाल लिया। तो जब आप मुश्किल में होते हैं ना, पहचान भी आपकी तब होती है। और फिर याद रखें ये तो खुदा का बंदा था। आगे जब आप देखते हैं खुदा ने इस मुश्किल से ना सिर्फ निकाला बल्कि बढ़ा दिया, तो ये खुदा का बंदा था।
ہر کوئی نہیں نکل سکتا اور نہ ہر کوئی بڑھ سکتا ہے. جب ہم خدا میں ہوتے ہیں تو پھر وہ ان مشکلات میں سے ہمیں گزارتا نکالتا ہے تاکہ اس کے نام کو عزت اور جلال ملے. یہاں پہ سسٹر آپ نے جب ابھی بات کی کہ جس طرح سے وہ خدا کا بندہ کام کر رہا تھا یا خدا کے ساتھ اس کی جو رفاقت تھی، واقفیت تھی، آج کے دور میں اگر ہم دیکھتے ہیں ایک نارمل سا بیہیویئر ہے کہ اگر آپ کسی منسٹری کے ساتھ اٹیچڈ ہیں اور آپ دن رات اس کے لیے اویلیبل ہیں، یا کوئی کام ایسا ہے، کوئی میٹنگز ایسی ترتیب دی جا رہی ہیں، یا کوئی تہوار کی عبادات ایسی آ جاتی ہیں جس میں آپ کو شاید کنٹینیو جانا پڑتا ہے، مگر جب آپ کو ضرورت ہوتی تو وہ منسٹری آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوتی، یا وہاں کی جو لیڈرشپ ہے وہ آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوتی، تو لوگ اکثر یہی باتیں کرتے ہیں کہ تم نے دیکھو نہ دن دیکھا، نہ رات دیکھا، نہ اپنی فیملی دیکھی، تمہیں کیا ملا. تو یہاں پر وہ تو ایک نارمل سا رویہ ہے، مگر یہاں پر اگر ہم یہ زبردست خدا کے بندہ کی بات کر رہے ہیں جس کا ذکر ہمیں کلام میں بہت ہی عمدہ لفظوں میں ملتا ہے، اور یہ آپ نے جو بات کی تھی خوبصورت کہ وہ جو اس کی وائف کا کردار ہے، اکثر ہم سنتے ہیں کہ دیکھو اس کی بیوی نے کیسے کہا، اکثر چرچ میں ایک نیگیٹو امپیکٹ کے طور پہ ہمیں دکھایا جاتا ہے. مگر آپ کی ہی بات کو میں آگے بڑھاؤں گی کہ واقعی اس نے شروع سے دیکھا ہوگا کہ میرا شوہر کیسا راست باز رہا، کتنا ایفرٹ وہ خدا کے لیے اور ڈرتا رہا، قربانیاں چڑھاتا رہا، تو اس کو ملا کیا؟ سارا کچھ تباہ ہو گیا. تو وہ بے اختیار اس کے منہ سے نکلا، اور یقیناً میں سمجھتی ہوں کہ اس نے، ہمیں نظر تو نہیں آتا مگر یقیناً اس نے اس بات کی معافی مانگی ہوگی، اس نے توبہ کی ہوگی، تبھی خدا نے پھر دونوں کو، ہم اگر آگے جس طرح آپ نے بتایا آگے کے چیپٹرز میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا نے ملٹی پلائی کی اس کی وہ برکتوں کو. تو اس کا مقصد 100% ہے کہ کیونکہ وہ دونوں ساتھی ہیں، اور برکت جس طرح ساری اولاد چلی گئی اور پھر ان کو اولاد ملی، تو یقیناً دونوں کی باہمی رفاقت سے ہی خدا نے ان کو پھر سے اولاد دی ہوگی. تو مجھے تو بالکل، میں شیور ہوں کہ اس نے معافی مانگی ہوگی. تو یہاں پر میرا مقصد ان ساری باتوں کو کرنے کا یہ ہے کہ ہم بھی انسان ہیں، ہو سکتا ہے ہم سے بھی کوئی ایسی بات منہ سے نکل جائے. تو اگر آپ وائف ہیں اور اگر آپ ہسبینڈ ہیں، یا اگر آپ کا آپس میں کوئی ایسا کلوز ریلیشن ہے کہ آپ ایک دوسرے کو بہت اچھے سے جانتے ہیں، تو کوئی بھی آپ دونوں میں سے ایسی بات کر جائے جو خدا کے لیے ناپسندیدہ ہو یا خدا کو وہ بات پسند نہ آئے، تو ایک دوسرے کی اصلاح کریں اور ایک دوسرے کو ترغیب دیں کہ خدا کی حضوری میں جھکیں، اس سے معافی مانگیں، تو خدا آپ کی بھی برکتوں کو ملٹی پلائی کرنے والا خدا ہے. جی سسٹر، میں چاہوں گی کہ اسی کو تھوڑا سا بڑھائیں کہ اگر یہ بیہیویئر عام روٹین میں آ جائے، بلکہ میں کہوں گی لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں، کیونکہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ ایک رول ماڈل آپ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے کلیسیا میں، ان کا بیہیویئر کیسا ہونا چاہیے؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کے خاندانوں میں بھی یہ پرابلم ہوتی ہو؟ بالکل ہوتی ہوگی، کیونکہ ہم انسان ہیں، ٹھیک ہے، اور کمزور ہو جاتے ہیں. اور ایوب کی بیوی نے تو ایک بار کہا، میں سمجھتی ہوں ہم پتہ نہیں کتنی بار نہیں بولتے ہوں گے، کتنی بار ہم پریشان ہو جاتے ہوں گے اور کہتے ہوں گے ایسا ہو جائے، میں اس منسٹری کے ساتھ جس طرح آپ نے کہا تو انہوں نے میرے لیے کچھ بھی نہیں کیا. تو پہلی بات ہے، اگر آپ منسٹری کرتے ہو، ٹھیک ہے، تو پھر آپ یہ نفع نقصان کی بات تو اس میں آتی ہی نہیں ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے مزدور جو ہے نا وہ اپنی مزدوری کا حقدار ہے. تو وہ اس مزدور کو مزدوری دیتا کون ہے؟ سسٹر مگر آج کل تو دکھ ہی یہ رہا ہے نا، میں یہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جو ہائی پروفائل منسٹریز ہیں ان کے ساتھ لوگ جڑنا پسند کرتے ہیں تاکہ ان کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی بینیفٹس حاصل ہوں، یا شاید ہمارا باہر کا ویزا لگ جائے، یا شاید ہم ان کے ساتھ فائنینشلی اسٹرانگ ہو جائیں. یہ والی بات تو مجھے بہت کم نظر آتی ہے، بے شک ہوگی، میں اس سے انکار نہیں کر رہی، ایسے بھی لوگ ہوں گے جو بغیر ان باتوں کو سوچے ہوئے خدا کے لیے خدمت کرتے ہوں گے، نہ دن دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں. میں آپ کے سامنے زندہ مثال ہوں. وہ تو ہم لوگ خدمت کر رہے ہیں، اور میں نے یہ دیکھا، میں نے کبھی انسان پہ نہیں، ہم جتنا آپ دیکھیں خدا کے کلام میں لکھا نا وہ جہاں پر بوتا نہیں ہے وہ وہاں سے کاٹتا ہے. اور اس نے ہمیں بھی یہ فضل دیا ہوا ہے کہ ہم بھی جہاں سے بوئیں گے نہیں نا وہاں سے کاٹیں گے، کیونکہ ہم اگر خداوند پر توکل کریں گے. بہت سارے لوگ ہیں اب وہ مجھ سے جڑنا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو میں صاف بول دیتی ہوں میرے پیچھے مت آئیں، میں تو شاید کہیں ادھر ادھر نکل جاؤں، کبھی آپ کی ضرورت کو نہ پورا کروں، مگر اس کے پیچھے آئیں
جو سب کچھ کرنے میں قادر ہے اور ہمیشہ ہی کرے. اور ہمیشہ ہی کرے گا. میں تو ایک دفعہ دوں گی, 2 دفعہ دوں گی, تیسری دفعہ میں بڑبڑانے لگ جاؤں گی. تو میں ان کا اور کیونکہ مجھے بھی اسی سے ملتا ہے, آپ بھی اسی سے مانگے. میں نے کبھی بھی کسی انسان پہ, کسی منسٹری پر توکل ہی نہیں کیا, کیونکہ منسٹریاں خداوند نے دی ہیں. تو جب ہم خداوند پہ بھروسہ رکھتے ہیں, جب ہم خداوند پہ توکل کرتے ہیں, دیکھیں کلام میں لکھا ہے نا کہ اس نے ان تمام باتوں میں کہیں پہ بھی خدا کے خلاف خطا نہیں کی. وہ ایک اور بات کہتا ہے کہ میری مخلصی دینے والا زندہ ہے. اس کو پتا ہے کہ جس نے مجھے یہاں سے گزار رہا ہے, اور آپ دیکھ لیں اس کی آزمائش ہو رہی ہے, وہ آزمایا جا رہا ہے, اس کو نہیں پتا مگر خدا کو پتا ہے. اور ایک دوسرا ہے جس کو پتا ہے, شیطان, اس کو پتا ہے, اور اس کو پتا ہے مجھے کہاں کہاں پر اس کو نوچنا ہے, کہاں سے اس کے منہ سے بات نکلے گی. کیونکہ ہمارے بزرگ کیا کیا کہتے تھے, پہلے تولو پھر بولو. مگر جب ہم شدت میں ہوتے نا, غم کی, دکھ کی شدت میں ہوتے ہیں, تو پھر تولنا تو آتا ہی نہیں ہے, پھر صرف ہمیں بولنا آتا ہے. خدا میں ہی, خدا میں ہی تجھے نظر آ گئی ہوں, یا میں ہی تجھے نظر آ گیا ہوں. دکھ پہ دکھ دیتا چلا جا رہا ہے. آپ دیکھیں جب آپ کہیں گے نا, کلام میں لکھا ہے ہمارا خدا مبارک ہے جو ہر روز ہمارا بوجھ اٹھاتا ہے. تو آپ دیکھ لیں کہ ایوب کا خدا مبارک ہے. نہ صرف اس نے اس کو وہ کچھ دیا, بلکہ کلام ہمیں بتا رہا ہے بڑھا کے دیا ہے. تو کیا آج اگر ہمارے رویے ایسے ہوں گے تو یہ وہی خدا نہیں جو ایوب کے ساتھ چلا, وہ میرے اور آپ کے ساتھ ویسا نہیں چلے گا, ویسا ہی چلے گا. ویسی ہی بھرپوری کی برکت, ویسی ہی بھرپوری کی ساری جو چیزیں ہیں وہ خدا ہمیں دینے کی قدرت رکھتا ہے. بس ایسی مصیبت اور دکھ میں ہمارا رویہ کیسے ہونا چاہیے, وہ نیچرل رویہ ہے, اس پہ خدا کچھ بھی نہیں کہے گا. اور یقیناً جس طرح آپ نے بھی کہا, کیونکہ کلام میں ہی لکھا ہے جو اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہے اور اس کو ترک کرتا ہے. میں اور آپ پتہ نہیں بائبل پکڑنے سے یا دعا کرنے سے پہلے ہم کن کن باتوں کی معافی نہیں مانگتے ہوں گے. خداوند میں نے آج بچوں کو بری طرح سے ڈانٹ دیا, خداوند آج میں نے یہ کر دیا, خداوند آج میں نے یہ کر دیا. جو ہم کہتے ہیں ہم بات بات پہ خطا کرتے ہیں, ہم بات بات میں خطا بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے کہ میں ایسی یا میں ویسا, یا میرے بغیر تو ہو ہی نہیں سکتا. جیسے مارتھا بیچاری گلی جا رہی تھی, تو خداوند نے کہا تجھے تو بہت ساری فکریں ہیں. تو اسی طرح ہمیں بہت ساری فکر ہوتی ہے, اس کو بھی ٹھیک کر لوں, اس کو بھی ٹھیک کر لوں, یہ بھی ہو جائے, وہ بھی ہو جائے. خدا ایسا نہیں چاہتا ہے, خداوند ایسا نہیں چاہتا. وہ ہمیں ریلیکس رکھنا چاہتا ہے, مگر ہم ریلیکس رہنا نہیں چاہتے. جہاں پر اس نے رکھا ہوا ہے, ہم انسان ہیں, ہماری کوشش ہوتی ہے اس سے بھی بڑا. لیکن جب ہم انسانوں کی زندگی میں خداوند یسوع آ جاتا ہے نا, تو پھر ہم کہتے ہیں سب سے بڑا تو ہی ہے. جیسے پالوس کہہ ہی اٹھا جو میرے اندر ہے. ٹھیک ہے, وہ ایسے نہیں کہہ اٹھا ہے, وہ جانتا تھا کہ جو میرے اندر ہے نا وہ سب سے بڑا ہے, وہ قادر ہے, وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اس کے پاس جو کچھ تھا وہ فخر کرنے کے لائق تھا. جیسے آج ہم فخر کر رہے ہوتے, میں یہ میرے پاس یہ, لیکن اس نے ان کو کیا جانا, کوڑا اور کرکٹ جانا. اس نے فخر جو کیا ہے وہ صرف خداوند پہ کیا. جس طرح یرمیہ کے صحیفے میں بھی لکھا ہے, اگر کوئی فخر کرنا چاہے وہ اس بات پہ فخر کرے کہ میں خداوند کو جانتا. ایوب جانتا تھا اب میں گر گیا ہوں, اٹھائے گا بھی مجھے وہ ہی. آپ دیکھ لیں ہم جو ہے ہماری کوشش ہوتی کوئی اپنا آ جائے, کوئی اپنا آ جائے. آپ دیکھ لیں ایوب کے پاس جب اپنے آئے تو انہوں نے تو انگلیاں ایوب پہ ہی رکھنا شروع کر دی. وہ دکھ سے بیچارہ تل ملایا نہیں, مگر وہ باتوں سے تل ملا اٹھا ہے کہ وہ پھر وہ اپنے حق میں نا صفائیاں دینے لگ گیا. ہم اس سائڈ پہ نہیں جائیں گے, کیونکہ وہ تو بڑی دکھ بھری, وہ ہماری طرح ہی باتیں چل رہی ہیں. بیچ کے جو ابواب ہیں وہ ہمارے طرح ہی ہیں. اور پھر خداوند کہتا ہے کہ اب آپ کھڑا ہو جا, اپنی کمر کو کس لے, اب میں تجھ سے بات کرنے کو. تو خداوند سب کچھ جانتا ہے, ہم کس حال میں ہیں, ہم کہاں پر کمزور ہیں. کلام میں لکھا ہوا نا, میرے بے ترتیب مادہ کو خداوند نے دیکھا ہے. ابھی سونوگرافی آئی ہے نا, پہلے کیا تھا, آج بھی کیا ہے. آج بھی وہ دیکھ کے لڑکا لڑکی بتا سکتے, وہ یہ نہیں بتا سکتے کیسا نکلے گا یا کیسی نکلے گی, مگر وہ بتا سکتا ہے, وہ بتا سکتا ہے. اس نے شریروں کو بھی کسی مقصد کے لیے بنایا ہے, وہ ایسا خدا ہے. تو ہماری ہر چیز کو وہ استعمال کرتا ہے, پھر ہمیں وہ برکت تک لے کے جاتا ہے. یہاں پر سسٹر میں ضرور یہ بات آپ کے ساتھ بھی اور اپنے تمام ناظرین کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہوں گی کہ ہمارا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ, اگر میں ایسے کہوں کہ اگر 6 مہینے ہم نے بہت اچھے دیکھے ہیں یا بابرکت دیکھے ہیں, سکسیسفل دیکھے ہیں, ترقیاں دیکھی ہیں, فائنینشلی بھی ہم گرو کر گئے,
جہاں 1 یا 2 مہینے ڈاؤن فال آتا ہے یا کوئی ایسی مشکل آتی ہے جو تھوڑی سی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے، تو وہ جو 6 مہینے 8 مہینے خدا آپ کو برکت دے رہا ہوتا ہے، یہ شاید سالوں کی آپ کی محنت ہوتی ہے، وہ 6 مہینے میں ظاہر ہونا شروع ہوتی ہے. تو ہم اتنے ڈسہارڈ ہو جاتے ہیں کہ ہم خدا سے رابطہ ختم کر دیتے ہیں. حالانکہ وہ رابطہ ختم نہیں کرتا، وہ تو پاس ہی ہے، وہ تو ساتھ ہی ہے، مگر ہم کلام کی تلاوت کرنا چھوڑ دیتے ہیں. دعا میں کیوں، کیا ہوا آپ کو، کیوں نہیں کر رہے، اس نے مجھے کیا دیا، جو تھا میرے پاس سے بھی لے لیا، میں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا، یا میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کرنے کا سوچا، نہ کبھی کسی کے ساتھ زیادتی کی، نہ کسی کے ساتھ برائی کی، نہ کسی کی حق تلفی کی. یہ بھی بیہیویئر بہت زیادہ پایا جاتا میرے دل میں اتنا ایک بات کا جوش آ رہا ہے ہے. پلیز بیان کریں. کہ جب ہم برکت کے قریب ہوتے ہیں نا تب ہم ہارنے لگ جاتے ہیں، اور خدا ہماری یہ کیپیسٹی جاننا چاہتا ہے، اور ہم اپنے معجزے کو، اپنی برکت کو اپنے ہاتھوں سے خود ہی کھو دیتے ہیں. میں نے یہ دیکھا ہے. اس پیک پوائنٹ پہ وہ ہم پیک پوائنٹ پہ ہوتے ہیں، وہی وقت ہوتا ہے ڈیلیور ہونے کا، وہی وقت ہوتا ہے برکت پانے کا، وہی وہ وقت ہوتا ہے جب ہم کمزور ہو جاتے ہیں، ایک دم سے غلبہ آتا ہے اور ہم کہتے کیا ہی کیا، میں نظر نہیں آیا، میں کب تک پستی رہوں. ایک بہن پچھلے دنوں میرے پاس آئی تو اس نے کہا ایسا نہیں ہوتا. میں نے کہا سب کچھ ہوتا ہے مگر منہ سے کہنا نہیں ہے. سب کچھ ہوتا ہے، سب کی مشکلات پرابلمس الگ ہوتی ہیں. میں نے تو دیکھا ہے شہینہ، اور میں اپنے سننے والوں سے بھی کہوں گی، جب آپ تنگ آنے لگ جاؤ نا اس وقت خاموش ہو جاؤ. جب آپ خاموش ہوں گے نا تو پھر آپ دیکھنا ایک بڑا کام خدا آپ کی زندگی میں کرے گا. مجھے جب جب سنجیدگی آتی ہے، جب جب میں خاموش ہوتی ہوں تو میں نے دیکھا کہ ایک بڑا کام خداوند کرتا ہے. جب میں بولتی رہتی ہوں نا اور میں دعا کرتی رہتی ہوں کہ یہ کیوں نہیں ہو رہا، یہ کیوں نہیں ہو رہا، تو میں نے دیکھا ہے چیزیں سست ہو جاتی ہیں. لیکن جب میں خاموش ہو جاتی ہوں اور پھر میں دل میں ایمان رکھتی ہوں کہ خداوند اب تو کرے گا، یا میں کہتی میں تھک گئی ہوں، بس ابھی خداوند آپ مداخلت کریں، اور میں نے دیکھا پھر اسی وقت کام ہوتا ہے. اور جب ایسا کچھ ہونے لگ جائے تو خاموش ہو جائے. تھینک یو سسٹر، تھینک یو سو مچ. ناظرین، جس طرح ہم نے پروگرام کے آغاز میں خدا کے زبردست سورما اور اس کی شریک حیات کے حوالے سے تلاوت کی تھی، اور بہت کچھ بات کی کہ کس طرح خدا نے اسے آزمائش میں ڈالا، یا کس طرح سے ساری چیزیں، ساری برکتیں اور خاص کر آل اولاد تک چلی گئی. مگر میں اس کا اختتام آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے اور ان تمام نئے لوگوں کے لیے جنہوں نے شاید اس حوالے کو نہ پڑھا ہو، آپ کی یہ تلاوت کرنا چاہوں گی اور پھر آپ سے اجازت چاہوں گی. خداوند کے کلام میں لکھا ہے ایوب نبی کے صحیفے کے آخری ابواب کی آخری چند آیات. یوں خداوند نے ایوب کے آخری ایام میں ابتدا کی نسبت زیادہ برکت بخشی، اور اس کے پاس 14,000 بھیڑ بکریاں اور 6,000 اونٹ اور 1,000 جوڑی بیل اور 1,000 گدھیاں ہو گئیں. اس کے 7 بیٹے اور 3 بیٹیاں بھی ہوئیں. یہ ہے خداوند کے پاک کلام کی برکت اور خدا کی رفاقت کا نتیجہ، کہ خداوند کبھی آپ کی برکت نہ لیتے ہیں اور نہ ہی اپنے پاس رکھتے ہیں، بلکہ ملٹی پلائی کرتے ہیں. اسی دعا کے ساتھ کہ ہم بھی خداوند میں مضبوط رہیں اور کبھی بھی خدا سے دور ہونے کا سوچے بھی نہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے. خدا حافظ.